बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 30 रबीउल अव्वल 1440 हिजरी मुताबिक 8 दिसंबर 2018 बरोज हफ्ता सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी आज सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें जानना चाहते हैं और ख़ुद को सऊदी अरब के हालात से बाखबर रखना चाहते हैं, हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक ज़रूर देखिए और रोज़ाना सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों, सऊदी रियाल रेट, सऊदी कवानीन और दीगर ममालिक की मालूमात के लिए हमारे यूट्यूब चैनल MGH स्टूडियो को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो आगाज करते हैं आज के ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन का। रियाज में अल रीन के डाकू को गिरफ्तार कर लिया गया। रियाज पुलिस के तर्जुमान ने बताया कि अल रीन कमिश्नरी में 24 रबीउल अव्वल 1440 हिजरी को वेंच से जबरदस्ती गाड़ी उतारकर लेकर फरार हो जाने वाले नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया गया। वेंच के ड्राइवर पर फायरिंग भी की गई थी। पुलिस ने रिपोर्ट मिलने पर वारदात करने वालों की तलाश शुरू कर दी थी। दोनों सऊदी शहरी निकले। वादी अल दवासर से 170 किलोमीटर दूर शुमाल में चोरी शुदा कार समेत गिरफ्तार कर लिए गए। दोनों ने फरार की कोशिश की थी। फायरिंग का तबादला हुआ जिससे उनकी गाड़ी के टायर फट गए। एक जख्मी भी हो गया था। सिक्योरिटी एहलकार भी उनकी फायरिंग से मुतासर हुआ। सऊदी अरब में कैद पाकिस्तानियों की तफसीलात तलब। लाहौर हाई कोर्ट ने सऊदी अरब में कैद पाकिस्तानियों को कानूनी मुआवनत फराहम करने के लिए दायर दरख्वास्त पर वजारत खारजा से तफसीलात तलब कर ली। लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस आयशा ए मलक ने JPP की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार ने बताया कि कैदियों की वापसी के लिए 2014 से केस जेर समाअत है। पाकिस्तानी कैदियों को कानूनी मुआवनत फराहम करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। अदालत ने वजारत खारजा से सऊदी अरब में कैद पाकिस्तानियों की तफसीलात तलब करते हुए सऊदी अरब में कैद पाकिस्तानियों को हुकूमत की जानिब से मुतरजम फराहम करने का हुक्म दे दिया। सऊदी मसनूई सियारे मदार में सऊदी सेट 5A और सऊदी सेट 5B मदार में पहुंच गए। दोनों सियारे जुमा की सुबह चीन के गैगवान एयरबेस से रवाना किए गए थे। दोनों मसनूई सियारे किंग अब्दुल अजीज सिटी बराए साइंस और टेक्नोलॉजी रियाज में सऊदी साइंसदानों ने तैयार किए थे। सऊदी अरब 2000 से लेकर 2017 तक 13 मसनूई सियारे मदार में भेज चुका है। किंग अब्दुल अजीज सिटी के सरबराह शहजादा डॉक्टर तुर्की बिन सऊद ने मसनूई सियारे मदार में पहुंचने पर खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान और वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को मुबारकबाद पेश कर दी। उन्होंने कहा कि ये कामयाबी सऊदी विजन 2030 से पूरी तरह मुताबिकत रखती है। बाज का इलाज माहिरीन से करवाएं। जानवरों के मुआलिज डॉक्टर हमजा अल-बादानी ने खबरदार किया कि कोई भी शख्स बाज का इलाज अपने तौर पर ना करे। कई लोग माहिरीन से रजू किए बगैर अपने तौर पर देसी दवाओं या केमिकल अशिया से इलाज की कोशिश करते हैं। इससे बाज की कुव्वत मुज़ाहमत कमजोर पड़ जाती है। आम तौर पर बाज के पंजे का निचला हिस्सा ज्यादा जख्मी होता है। इससे इसकी भूख कम होने लगती है और अगर बर वक्त उसका इलाज न कराया जाए तो ये संगीन मर्ज की शक्ल इख्तियार कर लेता है। मौसम की वजह से बाज नजले और जुकाम के मर्ज में भी मुब्तला होते हैं। किसी भी मर्ज का इलाज खुद ना किया जाए बल्कि काबिल डॉक्टर से राब्ता किया जाए। ताइफ में हेलीकॉप्टरों से गुलाब पाशी। सऊदी फिजाइया के हवाबाजों वतन के पहरेदारों ने हेलीकॉप्टर से गुलाब पाशी की मुनफरिद रवायत कायम कर दी। 5000 से ज्यादा गुलाब ताइफ के तरबियती मरकज में मौजूद अफराद पर फिजा से गिराए गए। ये काम माजूरों के बैनुल अक़वामी दिन की तकरीबात के ज़मन में किया गया। माजूरों के लिए दसियों तफरीही प्रोग्राम किए गए, खेलों का इंतजाम किया गया, उन्हें मुआशरे के अटूट हिस्सा होने का एहसास दिलाया गया। सस्ते टिकट के इश्तिहारियों से होशियार रहें। डिजिटल मार्केटिंग के माहिर यासर अर-रोहेली ने खबरदार किया कि बाज अनजाने लोग फिजाई सफर के इंतहाई सस्ते टिकट फराहम करने के दावे करके लोगों को परेशान कर रहे हैं। उनसे होशियार रहा जाए। ये मसरूका कार्ड्स और हैक अकाउंट से नाजायज फायदा उठा रहे हैं। हो सकता है उनके जरिए खरीदे गए टिकट पर
آپ سفر ہی نہ کر سکیں اور آپ کو بے وقوف بننے کا پتہ اس وقت ہو جب آپ سفر کے لیے ایئرپورٹ پہنچ چکے ہوں۔ الرحیلی نے توجہ دلائی کہ اس قسم کے لوگوں کو پہچاننے کی 3 اہم نشانیاں ہیں۔ پہلی یہ کہ یہ لوگ صرف واٹس ایپ کے ذریعے رابطہ کرتے ہیں، ان سے ٹیلی فون پر بات نہیں ہو پاتی۔ دوسری نشانی یہ ہے کہ یہ لوگ نصف قیمت پر ٹکٹ آفت کرتے ہیں اور حد درجہ سودے بازی کرتے ہیں۔ تیسری نشانی یہ ہے کہ ان کے واٹس ایپ والے نمبر مقامی نہیں بلکہ انٹرنیشنل ہوتے ہیں۔ غیر ملکی معالج گرفتار۔ وزارت صحت نے اعلان کیا کہ قصیم سے حجامہ کرنے والے ایک غیر ملکی معالج کو گرفتار کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق غیر ملکی شہری کے پاس حجامہ کے ذریعے علاج کا اجازت نامہ نہیں تھا۔ اس کے لیے اجازت درکار ہوتی ہے۔ اسے حجامہ میں استعمال کیے جانے والے آلات سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ پوچھ گچھ کے بعد پبلک پراسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا۔ تہامہ الباحہ سبزہ زاروں میں تبدیل۔ حالیہ ایام کے دوران موسلا دھار بارش کے باعث تہامہ الباحہ کی وادیاں اور میدانی علاقے سبزہ زاروں اور سیاحتی مراکز میں تبدیل ہو گئے۔ مقامی شہری اور مقیم غیر ملکی ویکینڈ منانے کے لیے میدانی علاقوں میں ڈیرے ڈالنے لگے۔ مقامی فوٹوگرافر رشید الحارثی نے الساحل روڈ اور الحجرہ روڈ کو جوڑنے والی شاہراہ کے اطراف میدانی علاقوں پر چھائے سبزے کے مناظر کیمرے میں بند کر کے سوشل میڈیا کے حوالے کر دیے، جو کہ بے حد پسند کیے جا رہے ہیں۔ سعودی ایئر لائن کارگو کی کارروائی 2 دن میں۔ سعودی عربین ایئر لائنز نے کارگو کی کارروائی کا دائرہ 5 دن کے بجائے 2 دن میں محدود کر دیا۔ کارگو کی کارروائی کے لیے پہلے 5 دستاویزات طلب کی جاتی تھی، اب صرف 2 دستاویزات سے کام چل جائے گا۔ سعودی کارگو کے عہدیدار عبد الرحمان المبارک نے کلیئرنس کرانے والوں سے کہا کہ مطلوبہ دستاویزات کے ساتھ ہی کارگو آفس سے رجوع کریں۔ یہ تبدیلی ویژن 2030 کے تحت کی گئی ہے۔ جدہ سے کچی آبادی کا خاتمہ۔ جدہ میں طیبہ بلدیہ کے چیئرمین فہد المطیری نے بتایا کہ 30,000 مربع میٹر کے زرعی فارم میں قائم کردہ کچی آبادی صاف کرا دی گئی۔ غیر قانونی طریقے سے بسا دی گئی تھی۔ آبادی کے زرعی فارم میں کئی کنویں بھی تھے۔ بلدیہ نے کنویں پٹوا دیے اور اندرونی سڑکیں پکی کرا دیں۔ انہوں نے وارننگ دیا کہ بلدیہ تمام تجاوزات ختم کرانے کے سلسلے میں پرعزم ہے۔ غذاؤں میں ممنوعہ تیل کی بابت وارننگ۔ سعودی FDA نے کھانے پینے کی اشیاء تیار کرنے اور درآمد کرنے والوں سے کہا کہ وہ مصنوعی غذاؤں میں ممنوعہ تیل کے استعمال سے گریز کریں۔ ممنوعہ تیل والی غذائی اشیاء درآمد نہ کریں۔ ادارے میں آگہی کے ذمہ دار عبد الرحمان السلطان نے بتایا کہ سعودی FDA غذائی اشیاء میں WHO کے استعمال پر پابندی لگائے ہوئے ہے۔ یہ پابندی عالمی ادارہ صحت کی سفارش کی بنیاد پر عائد کی گئی ہے۔ محمد الحباس جوازات ریاض کے ڈائریکٹر مقرر۔ محکمہ پاسپورٹ کے ڈائریکٹر جنرل میجر جنرل سلیمان الیحییٰ نے بریگیڈیئر محمد بن نائف الحباس کو ریاض جوازات کا ڈائریکٹر مقرر کر دیا۔ الحباس کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر جوازات کے ڈائریکٹر کے طور پر کام کر چکے ہیں اور اپنے محکمہ کے ممتاز افسران میں شمار کیے جاتے ہیں۔ انہوں نے ڈائریکٹر مقرر کیے جانے پر الیحییٰ کا شکریہ ادا کیا۔ سعودی عرب کی کل آبادی کا 66% ریاض، مکہ اور شرقیہ میں۔ ریاض اکنامک فورم کے شرکاء نے بتایا کہ مکہ مکرمہ، الشرقیہ اور الریاض میں سعودی عرب کی کل آبادی کے 66% افراد سکونت پذیر ہیں۔ فورم کے نگران ڈاکٹر خالد الرویس نے بتایا کہ سعودی عرب کی بیشتر آبادی ریاض، مکہ مکرمہ اور الشرقیہ میں رہائش پذیر ہے۔ یہ سعودی عرب کی کل آبادی کا 66% ہے۔ دیہاتی کثیر تعداد میں ترک مکانی کر کے شہروں میں منتقل ہو گئے ہیں۔ شہروں میں موجود سہولتیں نقل مکانی کا محرک بن رہی ہیں۔ 10 میونسپلٹیوں کے منصوبے نجی اداروں کے حوالے کرنے کا فیصلہ۔ وزارت بلدیات و دیہی امور نے 10 میونسپلٹیوں کے منصوبے نجی اداروں کے حوالے کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ باہا، حدود شمالیہ، الاحسا، نجران، طائف، الجوف، حفر الباطن، جازان، تبوک اور حائل کی میونسپلٹیاں نجی اداروں کو منصوبوں کے ٹھیکے دیں گی۔ نجی اداروں کی کارکردگی کا جائزہ لینے کے لیے خصوصی نظام ترتیب دے دیا گیا۔
2 लाख सरकारी आसामियां खत्म हो सकती हैं। नायब वजीर शहरी खिदमत नायब वजीर शहरी खिदमत अब्दुल्ला अल मल्फी ने कहा कि रिटायरमेंट कानून के मुताबिक 15 लाख आसामियां मंजूर शुदा हैं। 2 लाख आसामियां या तो खत्म हो जाएंगी या दीगर आसामियों में जम हो जाएंगी। उन्होंने रियाज में मुनक्कदा बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में शिरकत के मौके पर कहा कि उनकी वजारत सरकारी इदारों में सऊदियों को रोजगार फराहम करने के मिशन पर अमल कर रहा है। नायब वजीर मवासलात हेसम अल आहली ने कहा कि 4500 असामियों पर दरखास्तें तलब की गई थीं, जिन्हें पुर करने के लिए मतलूबा अहलियत रखने वाले नापैद हैं। खला को पुर करने के लिए मुतअद्दिद स्कीमें रूबा अमल लाई जा रही हैं। आज तक के लिए इतना ही दोस्तों, ये था सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज बुलेटिन। उम्मीद करता हूँ कि हमेशा की तरह आज की वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई इसे लाइक जरूर कीजिए और अगर आप चाहते हैं कि इस तरह रोजाना आप तक सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन खबरें, सऊदी रियाल रेट, सऊदी कवानीन और दीगर ममालिक की मालूमात पहुंचती रहे तो हमारे चैनल MJ स्टूडियो को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ में नजर आने वाला घंटी का बटन दबाइए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके, या फिर हमारी वेबसाइट www.techvid.mj.com को विजिट कीजिए।